अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, हेलो एवरीवन। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। अपनी कहानियों में सच्चाई का रंग भरने के लिए मैं सच्ची घटनाओं का सहारा लेता था, इसलिए अपने आसपास गहरी नज़र रखता कि कहीं कोई अनहोनी हो तो उसे अपने अल्फाज में ढाल सकूं। आज इसी सिलसिले में मैं थाने आया हुआ था। जब ये घटना मुझ तक पहुंची तो शुरू में मैं भी दहल गया था। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि ऐसा भी हो सकता है, लेकिन पुलिस और लोकल लोगों के मुताबिक ऐसा ही हुआ था। अपने एक जानने वाले की सिफारिश करा के मैं जेल में कैद उस शख्स से मिलने पहुंच गया। सिफारिश चूँकि तगड़ी थी, इसलिए मुझे मुलाकात और इंटरव्यू के लिए काफ़ी वक्त मिल गया। जब उस शख्स को मेरे सामने लाया गया तो उसको देखकर एक बार फिर मुझे उस घटना पर शक गुजरा। वो शख्स देखने में काफ़ी ठीक ठाक और शरीफ शक्ल व सूरत का था। उसको देखकर कोई भी कह सकता था कि ये शख्स ऐसा नहीं कर सकता, लेकिन दुनिया ऐसी अनहोनियों से भरी पड़ी है। वो मेरे सामने मेज़ के दूसरी तरफ बैठा था। मैंने अपने मोबाइल का रिकॉर्डिंग सिस्टम ऑन करके उसके सामने रखा और कहा, मैं आलियान कियानी हूँ, छोटी मोटी कहानियाँ लिखता रहता हूँ और इसीलिए मैं आपसे बात करने आया था। मैंने अपना तारुफ परिचय करवाया। जी, मैं जानता हूँ आपको, कुछ एक कहानियाँ भी पढ़ी हैं। उसने आराम के साथ जवाब दिया। शुक्रिया सर, क्या आप मुझे अपना नाम बताना पसंद करेंगे? मैं सीधा असल बात पर आना चाहता था। बहरोज़ खालिद नाम है मेरा, उसने जवाब दिया। क्या जो कुछ आपके बारे में कहा जा रहा है वो सच है? मैंने पूछा। जी, उसने छोटा सा जवाब दिया। मुझे एक तेज़ झटका लगा। एक इंसान इस कदर जालिमाना काम करने के बाद भी किस तरह इतना मुतमईन, इतना बेफिक्र रह सकता था। आपको और आपके इत्मीनान को देखकर लगता तो नहीं कि आपने ऐसा कुछ किया हो। कहीं किसी दबाव की वजह से तो अपने सर नहीं ले रहे ये इल्ज़ाम? मैं और ज़्यादा कन्फर्मेशन चाहता था। कैसा दबाव? कोई दबाव नहीं है। मैंने जो किया मैं उसी बात को कबूल कर रहा हूँ। अजीब इंसान था, किस सुकून में था। मैं थोड़ी देर कंफ्यूज रहा। वजह बता सकते हैं? मैंने पूछा। जाने दीजिए, उसने कहा। क्यों? क्योंकि आप मेरा यकीन नहीं करेंगे, मेरी बात को सिर्फ झूठ मानेंगे बाकी लोगों की तरह। उसके लहजे में यकीन था। मैं बाकी लोगों में से होता तो यहाँ तक नहीं आता। वजह जानने ही आया हूँ ताकि किसी नतीजे पर पहुँच सकूँ। मैंने जवाब दिया। नहीं, आप कहानी की तलाश में आए हैं। वैसे मैं एक शर्त पर ही आपको ये बात बताऊँगा, उसने कहा। कैसी शर्त? क्योंकि आपकी कहानियाँ मैंने पढ़ रखी हैं, इसलिए हल्की सी उम्मीद है कि आप मेरी बात पर यकीन कर लेंगे। शर्त ये है कि बात बताते वक्त आप बीच में बोलेंगे नहीं। ओके, फिर इससे पहले एक बार दोहरा दीजिए कि आप पर इल्ज़ाम क्या है? मैंने कहा। इल्ज़ाम नहीं, सच है। मैंने वाकई अपने 8 साल के बेटे का कत्ल किया है। उसकी लाश के टुकड़े करके उन्हें आग लगाई है। एक बार फिर इत्मीनान, यानी उस शख्स ने अपने सके बेटे का ना सिर्फ कत्ल किया बल्कि लाश के टुकड़े करके जलाया भी। उसके बावजूद वो मुतमईन था, बेफिक्र था। एक राइटर की नज़र से मेरे लिए ये एक बेहतरीन कहानी साबित हो सकती थी। क्यों किया ऐसा? अब मैं असल वजह की तरफ आया। वो शख्स थोड़ी देर खामोश रहा, फिर एक लंबी आह भर के शुरू हुआ। आज से लगभग 8 साल पहले मेरा घराना खुशियों में नहा गया जब मेरा बेटा महरोज़ पैदा हुआ। वो हमारी शादी के 5 साल बाद पैदा हुआ था, इसलिए पूरा ख़ानदान खुश था। हम मियाँ बीवी, मेरे पेरेंट्स और भाई बहन सभी उस पर अपनी जान निछावर करते थे। बहुत खूबसूरत था, बिल्कुल अपनी माँ पर गया था। वक्त गुज़रता गया, वो बिल्कुल नॉर्मल बच्चों की तरह था।
शैतानियाँ, खेलना कूदना, लाडला होने की वजह से ज़िद करना वगैरह सब बातें आम सी थीं। स्कूल जाने लगा था, फिर अचानक सब कुछ बदल गया। वो खामोश रहने लगा, तन्हाई पसंद बनने लगा। आधी आधी रात तक उसके कमरे से खुसफुसाने की आवाज़ें आने लगीं। ज़िद खतरनाक हद तक बढ़ गई। शुरू में तो हमने समझा कि बच्चा है, किसी वजह या दबाव का शिकार होगा, लेकिन फिर एक रात अजीब सी घटना पेश आई। उसकी माँ उसे खाने पर बुलाने उसके कमरे में गई। थोड़ी देर बाद कमरे से चीखने की आवाज़ आई। मैं दौड़कर अंदर गया तो अपनी बीवी को सर पकड़े फर्श पर बैठा पाया। उसके सर से खून बह रहा था। फर्श पर ग्लास के टुकड़े पड़े थे। बीवी की मरहम पट्टी करवाने के बाद मालूम हुआ कि महरोज़ ने ही उसके सर पर ग्लास मारा था। वजह यह थी कि वो बाहर आने पर तैयार नहीं था। जब माँ ने कई बार कहा तो उसने हमला कर दिया। मैं गुस्से में तिलमिलाता हुआ उसके कमरे में पहुंचा तो वो बिस्तर पर औंधा पड़ा सो रहा था। फर्श पर खून से लिखा हुआ था, गो अवे। मैं एक लम्हे को डर गया। सुबह होते ही मैं महरोज़ को एक साइकाइट्रिस्ट के पास ले गया, लेकिन वहाँ पहुँचते ही वो बिल्कुल नॉर्मल बच्चों की तरह लगने लगा। साइकाइट्रिस्ट ने सिर्फ ज़हनी दबाव कहकर और कुछ दवाइयाँ देकर हमें रुखसत कर दिया। जैसे ही हॉस्पिटल से बाहर निकले, वो मेरी तरफ देखकर अजीब तंजिया अंदाज में मुस्कुराया। मैं उस लम्हे अपना गुस्सा पी कर रह गया। वो पानी पीने के लिए थोड़ी देर को रुका और फिर बोला। अगले कुछ दिन कोई ख़ास घटना पेश नहीं आई। हम समझे कि वो दवाओं की वजह से ठीक होने लगा था। सो एक रात थोड़ा चेंज लाने के लिए मैंने उसे उसके दादा दादी के यहाँ भेज दिया। रात के किसी पहर मुझे माँ का फ़ोन आया। वो बहुत घबराई और सहमी हुई थी। मुझे जल्द से जल्द पहुँचने का कहा। दिल ही दिल में दुआएं पढ़ते दौड़ते भागते मैं वहाँ पहुँचा। जैसे ही घर के अंदर कदम रखा, मेरे बदन में खौफ की लहर दौड़ गई। बरामदे का फर्श खून से लुथड़ा हुआ था। माँ को आवाज़ें देता मैं इधर उधर भागने लगा। तभी किचन से उसकी कमज़ोर सी आवाज़ सुनाई दी। मैं उस तरफ को भागा। जैसे ही माँ ने दरवाज़ा खोला, वो मुझसे लिपट कर रो दी। उसे संभालते मेरी नज़र सामने फर्श पर पड़े अब्बा जान पर गई तो मेरी रूह कांप उठी। उनका बाजू कंधे से कटा हुआ था। खून बेतहाशा बह जाने की वजह से वो बेहोश हो चुके थे। मैंने फ़ौरन एम्बुलेंस के लिए कॉल की और माँ को पानी पिलाकर महरोज़ के बारे में पूछा तो उसने बैठक की तरफ इशारा किया जिसे बाहर से कुंडी लगी हुई थी। एम्बुलेंस पहुँचने तक माँ ने रोते रोते सारा माजरा सुनाया। माँ ने बताया महरोज़ और अब्बा जान बाहर गार्डन में घूम रहे थे। जब उनके चीखने की आवाज़ आई, माँ दौड़कर वहाँ पहुँची तो देखा कि अब्बा जान खून में लथपथ ज़मीन पर गिरे पड़े थे। उनका बाजू कटकर एक तरफ हो चुका था। महरोज़ हाथ में कुल्हाड़ा उठाए एक तरफ खड़ा चुपचाप उन्हें घोरे जा रहा था। माँ ने किसी तरह महरोज़ को बैठक में बंद किया, फिर अब्बा जान को सहारा देकर किचन में ले गईं। अपनी बात रोककर उसने एक नज़र मुझे देखा, जैसे वो इत्मीनान कर रहा था कि मैं उसे ध्यान से सुन रहा हूँ या नहीं। माँ रो रो कर कहती रही कि महरोज़ पर किसी भूत का साया था, लेकिन ना जाने क्यों मुझे ऐसा कुछ नहीं लगता था। भूत के साए ऐसे नहीं होते, ये कुछ और ही था। खैर, खून ज़्यादा बह जाने की वजह से अब्बा जान की डेथ हो गई। ये महरोज़ का पहला कत्ल था। महरोज़ का पहला कत्ल। मैं अब और चुप नहीं रह सकता था। मैंने उससे पूछ ही लिया। जी, पहला कत्ल। उसने मेरी तरफ गौर से देखा। हमने असल बात छिपा ली। अब्बा जी की डेथ को एक्सीडेंट जाहिर किया। अंदर ही अंदर हम सब शदीद दबाव के शिकार थे कि ये क्या हो रहा था। कुछ समझ नहीं आ रहा था। जो भी था वो इकलौता बेटा था। बहुत सोच विचार के बाद मैं एक बार फिर उसे अलग अलग साइकाइट्रिस्ट के पास ले गया, मगर कहीं भी कोई साफ बात सामने नहीं आ सकी। कोई ज़हनी दबाव कहता, कोई बाइपोलर कहता तो कोई स्प्लिट कहता।
لیکن الرٹ رہتے ہوئے ہم نے سب کچھ وقت پر چھوڑ دیا۔ مہروز کی حالت ویسی ہی رہی۔ ہم کوشش کرنے لگے کہ اس کی مرضی کے خلاف کوئی بات نہ ہو، مگر ہر جگہ ایسا نہیں ہو سکتا تھا۔ ایک دن میں آفس میں بیٹھا تھا جب اس کے اسکول سے کال آئی۔ مجھے ایمرجنسی میں بلایا گیا تھا۔ میں دوڑتا بھاگتا اسکول پہنچا تو معلوم ہوا اس نے سینئر کلاس کے ایک بچے پر حملہ کیا تھا۔ وہ بچہ اسے تنگ کر رہا تھا، جس کے بعد مہروز نے اپنی پینسل سے اس کی آنکھ پھوڑ دی۔ معاملہ بڑھ سکتا تھا، اس لیے میں فوراً مہروز کو گھر لے آیا اور جس بچے کو چوٹ لگی تھی اس کے پیرنٹس سے بھی ملا اور معافی مانگی۔ ان لوگوں نے بڑپن دکھاتے ہوئے معافی قبول کر لی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ آگے بولتا، میں نے کیوریاسٹی کے ہاتھوں مجبور ہو کر اسے اشارے سے روکا۔ آپ کو کیا لگتا تھا کہ مہروز اس قدر وائلنٹ کیوں ہو گیا تھا؟ گھر والے سمجھتے تھے کہ جنات کا سایہ تھا۔ مجھے اس بات پر یقین نہیں تھا۔ جنات کے وجود کو تو میں مانتا تھا کہ جنات ہوتے ہیں، لیکن یہ بات طے تھی کہ جنات کسی انسان پر اس طرح قبضہ نہیں کر سکتے تھے۔ پھر آپ کیا سوچ رہے تھے؟ میں نے پوچھا۔ وہ بولا، آگے چل کر بتاتا ہوں۔ مہروز کو اس اسکول سے نکال کر کچھ دن کے بعد ایک دوسرے اسکول میں داخل کرا دیا۔ دن گزرنے لگے۔ ایک رات پیاس کی وجہ سے میری آنکھ کھلی، پانی پینے کچن تک گیا۔ جیسے ہی لائٹ آن کی، سامنے کا منظر دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ سامنے مہروز فرش پر بیٹھا تھا، اس کے ہاتھ خون سے لتھڑے تھے۔ ہمارا چھوٹا سا پالتو کتا مردہ حالت میں اس کے ساتھ ہی پڑا تھا۔ اس کے جسم پر چھڑیوں کے نشان تھے۔ میں کسی طرح بہلا پھسلا کر مہروز کے ہاتھ دھلوا کر اسے اس کے کمرے تک چھوڑ آیا اور باہر سے کنڈی لگا دی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ اس کی ماں یہ گھٹنا جان لے، سو اسی وقت کتے کے مردہ جسم کو ٹھکانے لگایا اور اچھی طرح فرش صاف کیا۔ اب مجھے کوئی پکا فیصلہ کرنا تھا۔ ان حالات میں ہم سب کی جان خطرے میں تھی، سو میں صحیح وقت کے انتظار میں تھا۔ جلد ہی وہ وقت بھی آ گیا جب مہروز نے ایک بار پھر اپنی ماں پر حملہ کیا۔ وہ بال بال بچی۔ دوسرے دن ہی سب کو بھروسے میں لینے کے بعد میں مہروز کو ملک کے ایک مشہور مینٹل ہاسپٹل لے گیا، جہاں ایک نوجوان مگر مشہور ماہر نفسیات منووگیانی سے اپائنٹمنٹ لے رکھی تھی۔ میں نے شروع سے لے کر آخر تک اسے ایک ایک بات بتا دی۔ پوری کہانی سننے کے بعد اس نے مہروز کا ڈیٹیل معائنہ کیا۔ اس کے مطابق دماغی طور پر ویسے تو وہ نارمل تھا، مگر جو حالات وہ سن چکا تھا اس کے بعد اس نے مہروز کو 1 ہفتے کے لیے ایڈمٹ کرانے کو کہا۔ میں خود یہی چاہتا تھا، سو کاغذی کارروائی پوری کرنے کے بعد میں مہروز کو وہیں چھوڑ کر گھر واپس آ گیا۔ سوچا ہر دوسرے دن چکر لگا آؤں گا۔ اس نے ایک بار پھر پانی کا گلاس اٹھایا اور گٹاگٹ گلاس خالی کر دیا، پھر تھوڑی دیر ادھر ادھر گھور کر دیکھا اور دوبارہ بولا، اس رات کچھ ایسا ہوا جس کے بعد مجھے یقین ہو گیا کہ مہروز کے ساتھ دماغی پرابلم نہیں، کوئی اور بات تھی۔ شام کو گھر پہنچتے ہی کھانا وغیرہ کھا کر میں جلد ہی سو گیا۔ آدھی رات کا وقت تھا جب میری بیوی نے بوکھلائے انداز میں مجھے جگایا۔ وہ کافی ڈری ہوئی تھی۔ اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھ کے مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا، پھر دبے قدموں کمرے کے باہر کی طرف چلی۔ میں حیران پریشان اس کے پیچھے چل دیا۔ اس رات جو منظر میری آنکھوں نے دیکھا وہ ہر حوالے سے یقین کے قابل نہیں تھا۔ مہروز، جسے میں میلوں دور ہاسپٹل میں داخل کروا کر آیا تھا، ٹی وی لاؤنج میں بیٹھا ٹی وی دیکھ رہا تھا۔ میں تھوڑی دیر صدمے کی حالت میں چلا گیا، پھر بیوی کو اشارہ کیا کہ وہ چپ چاپ کمرے میں چلی آئے۔ باقی رات ہم دونوں نے جاگ کے گزاری۔ صبح ہوتے ہی میں نے ہاسپٹل فون کیا، مگر فون لگاتار بزی جا رہا تھا، سو مجبوراً میں خود اس طرف روانہ ہو گیا۔ ہاسپٹل پہنچا تو وہاں افراتفری کا ماحول تھا۔ پولیس موجود تھی، اسٹاف سارا باہر آیا ہوا تھا۔ میں نے ساتھ کھڑے
एक शख्स से वजह पूछी तो उसने बताया कि रात हॉस्पिटल के 2 गार्ड्स को बेरहमी से कत्ल कर दिया गया। उनके गले कटे हुए मिले। मेरे होश उड़ गए। तभी किसी ने पीछे से मेरे कंधे पर हाथ रखा। वो वही नौजवान डॉक्टर था। उसने मुझे अपने साथ चलने को कहा। हम हॉस्पिटल से लगे एक होटल में आ गए। एक कोने में बैठने के बाद डॉक्टर ने फ़ौरन मुझे कहा कि जो जो वो पूछेगा मैं सोच समझकर उसका जवाब दूं। मैंने हाँ में सर हिलाया तो उसने पूछा, महरोज़ आपका अपना बेटा है या अडॉप्टेड है? मेरा अपना ही बेटा है, मैंने कहा। कभी ऐसा हुआ कि वो गुम हुआ हो या ऐसी कोई घटना हुई हो? नहीं, कुछ ख़ास तो मुझे याद नहीं आ रहा। तो याद करिए या अपने घर वालों से पूछिए, ये बहुत ज़रूरी है। मैंने उसी वक्त अपनी बीवी को कॉल की, फिर माँ को फ़ोन किया। हाँ, ऐसा हुआ था, माँ जी बता रही थी कि 1.5 साल पहले वो कुछ घंटों के लिए गायब तो हुआ था, मगर फिर घर के पिछले हिस्से से मिला। मतलब मेरा शक सही था। अब जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसे बहुत ध्यान से सुनिए। मैंने चौंक कर डॉक्टर को देखा, फिर बोला, जी बोलिए। वो महरोज़ जो गायब हुआ था आपका बेटा था, लेकिन ये महरोज़ जो वापस मिल गया था आपका बेटा नहीं है। डॉक्टर की बात पर मुझे एक तेज़ झटका लगा। क्या मतलब? आप कहना क्या चाहते हैं? बहरोज़ साहब, सच्चाई ये है कि आपका अपना बेटा उसी दिन गायब हो गया था। उस दिन से जो आज तक आपके साथ है वो एक घुसपैठिया है। दूसरे लफ्ज़ों में आप उसे चेंजलिंग या बहरूप कह सकते हैं। आपको शायद मेरी बात का यकीन ना आए, लेकिन कल जब आप उसे मेरे पास लेकर आए थे तब उसका मुआयना करने और सारा माजरा सुनने के बाद ही मुझे शक हो गया था। और आज सुबह जब मुझे गार्ड्स के कत्ल की खबर मिली तब मेरा शक यकीन में बदल गया। आप खुद ईमानदारी से बताइए, क्या आपका 8 साल का बेटा 2 हट्टे कट्टे गार्ड्स के गले काट सकता था? मैंने मायूसी से ना में गर्दन हिलाई। तो ये चेंजलिंग क्या है? मैंने पूछा। इसके बारे में अलग अलग कंट्रीज़ में अलग अलग बातें मिलती हैं। ये एक तरह की गैर इंसानी मखलूक यानी अमानवीय जीव है, इनह्यूमन क्रिएचर है। ख्याल रहे कि जिन्नात या भूत नहीं है, ये कुछ और है। कहा जाता है कि ये चीज़ कई दफ़ा किसी बच्चे को गायब करके उसका रूप धार कर इंसानों के बीच रहने लग जाती है। इनकी अपनी कोई ख़ास पहचान नहीं है, बस जो इंसानी रूप धार ले उसी में रहती हैं। बहुत ही सताने वाली, बेरहम और ज़िद्दी चीज़ होती है। एक बार जिस इंसान से दुश्मनी पाल ले, फिर जब तक उसे गंभीर चोट ना पहुंचाए तब तक चैन से नहीं बैठती। डॉक्टर की बातों ने मुझे अंदर तक हिला दिया था। तो इससे छुटकारा कैसे पाएंगे? मेरा सवाल सुनकर डॉक्टर थोड़ी देर चुप रहा, फिर एक गहरी सांस लेते हुए बोला, नहीं पा सकते। वो अब आप और आपके ख़ानदान से जुड़ चुकी है। मुझे ये बात कहनी तो नहीं चाहिए, लेकिन यूँ समझिए कि आपको वार्न करने के लिए कह रहा हूँ। अब जब तक आपके ख़ानदान का आखिरी इंसान ज़िंदा है तब तक ये आपके पीछे है। तभी मेरा फ़ोन बज उठा। घर से कॉल थी। मैंने धड़कते दिल से फ़ोन उठाया। वो थोड़ी देर के लिए खामोश हो गया। मेरी क्यूरोसिटी बढ़ने लगी। उसने एक गहरी नज़र मुझ पर डाली, फिर अपनी कहानी शुरू की। फ़ोन पर मेरी बीवी थी। वो बुरी तरह रो रही थी। बड़ी मुश्किलों से उसने मुझे फ़ौरन घर आने का कहा। मैंने फ़ोन काटते ही परेशान नज़रों से डॉक्टर की तरफ देखा। उसने मामले की संगीनी समझते हुए हाँ में सर हिलाया। मैं फ़ौरन बाहर की तरफ बढ़ा। तभी डॉक्टर ने मुझे आवाज़ दी। मैंने रुककर बेचैनी से उसकी तरफ देखा तो वो बोला, एक तरीका है, अलबत्ता इससे जान छुड़वाने का। उसने जल्दी से मुझे वो तरीका बताया, लेकिन मैं किसी भी हालत में वो तरीका अपना नहीं सकता था। सो वहाँ से निकल आया। जैसे ही घर की दहलीज पर कदम रखा, एक खौफनाक एहसास ने जकड़ लिया।
اپنی بوکھلاہٹ پر قابو پاتے ہوئے میں گھر کے اندر داخل ہوا اور اپنی بیوی کو آواز دینے لگا۔ گھر ایک بھیانک قسم کے سناٹے کا شکار تھا۔ اس بات نے مجھے اور ڈرا دیا تھا۔ میں گھر کے اندر بیوی کو آوازیں دیتا ادھر ادھر بھاگنے لگا۔ تبھی میرے کانوں میں ایک شور کی سی آواز پڑی۔ اندازہ لگاتے ہوئے میں اس آواز کی طرف بڑھا۔ وہ آواز اسٹور کی طرف سے آ رہی تھی۔ میں دوڑ کر وہاں پہنچا۔ اسٹور کا دروازہ باہر سے بند تھا۔ میں کنفیوز ہو گیا۔ مجھے کنفرم نہیں ہو رہا تھا کہ یا اسٹور میں میری بیوی تھی یا پھر وہ چیز۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد میں نے دروازہ کھولنے کا فیصلہ کیا، مگر جیسے ہی وہ دروازہ کھولا اس کی خالی خالی آنکھیں نم ہونے لگیں، آواز بھی لڑکھڑانے لگی۔ شاید وہ کچھ دیر چپ رہ کر اس منظر کو، اس درشیہ کو اپنے اندر سمانا چاہتا تھا جو وہ آگے بتانے والا تھا۔ میں نے اپنی طرف پڑی پانی کی بوتل سے اس کے گلاس میں پانی بھرا۔ کچھ گھونٹ پانی پینے کے بعد اس نے ایک گہری سانس لی اور پھر دھیمی آواز میں بولا۔ جیسے ہی دروازہ کھولا میں نے دیکھا کہ میری بیوی کا سر اس کے تن سے جدا ہو کر زمین پر آ پڑا۔ وہ چیز بے حد ظالم، شاطر اور چالاک تھی۔ مجھے کافی دیر کے بعد سمجھ آیا کہ ہوا کیا تھا۔ اس نے سیسے کی ایک باریک مگر بے حد تیز دھار تار میری بیوی کی گردن پر لپیٹی اور دوسرا سرا دروازے کے ساتھ اس طرح باندھا کہ جیسے ہی دروازہ کھلے اس تار میں ایک جھٹکے کے ساتھ تناؤ آ جائے۔ میری بیوی کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے اور ہونٹ سلے ہوئے تھے، سو وہ بول بھی نہیں سکی۔ میرے دروازہ کھولتے ہی وہ تیز دھار تار اس کی گردن کے اندر تک اس طرح گھس گئی کہ گردن ہی اڑا گئی۔ اس کی بات سنتے ہی میرے پورے جسم میں خوف کی ایک لہر دوڑ گئی۔ وہ منظر جیسے میری آنکھوں کے سامنے فلم کی طرح چلنے لگا۔ اب میرا سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ تبھی مجھے اس چیز کا خیال آیا، وہ کہاں تھی اور میری ماں کہیں؟ یہ خیال آتے ہی میں وہاں سے الٹے پاؤں باہر کی طرف بھاگا۔ ماں کا گھر کچھ ہی فاصلے پر تھا۔ راستے میں ایک بار کال کرنے کی کوشش کی مگر ماں نے ریسیو نہیں کی۔ میری چنتائیں اور بڑھنے لگیں۔ ماں کے گھر پہنچتے ہی میں دیوانوں کی طرح اسے آوازیں دینے لگا۔ تبھی مجھے کچن کی طرف سے کچھ عجیب سی آوازیں آئیں۔ جیسے ہی میں کچن کی طرف بڑھا ایک بہت ہی خراب قسم کی گندھ میرے ناک سے ٹکرائی۔ کاش میں نے وہ منظر، کاش میں نے وہ درشیہ نہ دیکھا ہوتا، کاش میں اس دن ہاسپٹل نہ گیا ہوتا۔ اب اس کی آنکھوں سے باقاعدہ آنسو بہہ رہے تھے۔ میں نے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا اور ہلکا سا دبا دیا۔ وہ اپنی کرسی سے اٹھ کر دیوار کی طرف بڑھا۔ تھوڑی دیر خاموش رہنے کے بعد اس نے گردن گھمائی اور پوچھا، سگریٹ ہوگی آپ کے پاس؟ میں نے فوراً اپنی جیب سے پیکٹ نکالا اور 2 سگریٹ نکالے، ایک سلگا کر اس کی طرف بڑھایا اور ایک اپنے لیے رکھی۔ سگریٹ کا دھواں فضا میں اڑاتے ہوئے اس نے پوچھا، آپ کے لیے دنیا میں سب سے پیاری ہستی کون ہے؟ میرے پیرنٹس، میں نے جواب دیا۔ میرے لیے بھی۔ خیر، میں جیسے ہی کچن میں پہنچا فرش پر جگہ جگہ خون تھا۔ بیسن پر نظر پڑی تو وہاں سے خون کے قطرے ٹپک رہے تھے۔ میں کانپتا ہوا بیسن کی طرف بڑھا تو اس میں کٹے ہوئے ہاتھ پڑے تھے، میری ماں کے۔ میرے منہ سے ایک زوردار چیخ نکلی۔ شاید میں وہ سب صحیح سے آپ کو بتا نہ پاؤں۔ بس اتنا جان لیجئے کہ جس طرف بھی نظر پڑتی۔ پھر وہ چپ ہو گیا۔ میں اس کی بات سمجھ چکا تھا، وہ واقعی سچا تھا اور میں شاید دنیا کا وہ آخری انسان تھا جو اس کی ایک ایک بات پر یقین کر سکتا تھا۔ اس کا لہجہ، بیان کی گئی گھٹنائیں، کوئی بھی انسان اتنا سب کچھ اپنی طرف سے نہیں بنا سکتا تھا۔
پھر میں نے پوچھا۔ پھر میں ادھر ہی بیٹھ گیا، روتا رہا، بہت دیر تک روتا رہا۔ آخر کار جب دل کا بوجھ ہلکا ہوا تو میرے اندر انتقام کی آگ بھڑکنے لگی۔ میں اس چیز کو تلاش کرتا رہا مگر وہ غائب تھی۔ سو میں نے چپ چاپ اپنی ماں اور پھر بیوی انہیں سمیٹا، بے حد ڈھکے چھپے انداز میں ان کا کفن دفن کیا۔ یہ سب کچھ بے حد خاموشی سے کیا۔ دن گزرنے لگے، وہ چیز غائب رہی۔ انتقام کی خواہش مجھے پل پل بے چین کرنے لگی۔ ڈاکٹر کے کہے انوسار وہ چیز ہمارے پیچھے ہی رہنی تھی۔ سو اسی امید کے تحت میں اس کی واپسی کا انتظار کرنے لگا۔ پھر ایک رات وہ واپس آئی۔ میں اپنے کمرے میں لیٹا ہوا تھا۔ رات کے کوئی 2 بجے تھے۔ اچانک ٹی وی چلنے کی آواز آئی۔ میں فوراً الرٹ ہو گیا۔ کیئرفل انداز میں ڈرار میں پڑا اپنا پسٹل اٹھایا اور دبے قدموں ٹی وی لاؤنج کی طرف بڑھا۔ ٹی وی تو چل رہی تھی مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ میں نے پورے لاؤنج میں نظر دوڑائی، کوئی نظر نہیں آیا۔ تبھی میری نظر چھت کے کونے پر پڑی۔ وہاں مہروز بیٹھا تھا۔ وہ چھت کے کونے پر بے حد عجیب انداز میں بیٹھا، مجھے گھور رہا تھا۔ میں نے بغیر وقت برباد کیے پسٹل کا رخ اس کی طرف کیا اور 2-3 فائر کر دیے، مگر تب تک وہ چیز وہاں سے چھلانگ لگا کر میرے سامنے پہنچ چکی تھی۔ میں بوکھلا کر کچھ قدم پیچھے کی طرف ہٹا، وہ بھی آگے کی طرف بڑھی۔ تبھی اس نے مجھے دھکا دیا۔ وہ بے حد طاقتور تھی۔ میں ایک بار ہوا میں اچھل کر دور جا گرا۔ وہ تیزی سے دوڑتی ہوئی میری طرف بڑھی۔ میں نے ادھر ادھر ہاتھ گھمایا۔ میرے ہاتھ انگیٹھی کے ساتھ پڑے لوہے کا ایک راڈ لگ گیا۔ میرے نزدیک پہنچ کر جیسے ہی اس نے مجھ پر چھلانگ لگائی، میں نے وہ راڈ سامنے کر دیا۔ راڈ سیدھا اس کی گردن میں گھس گیا۔ لوہے کا وہ راڈ کچھ انچ تک اس کی گردن میں دھس گیا۔ بے حد خوفناک آوازیں نکالتے ہوئے وہ چیز ایک طرف کو لڑھک گئی۔ میں فوراً اپنی جگہ سے اٹھا اور باہر گارڈن کی طرف بھاگا۔ وہاں پڑا بیلچہ اٹھا کر میں واپس پلٹا، مگر تب تک وہ چیز بھی کھڑی ہو چکی تھی۔ اس کی گردن سے خون بہہ رہا تھا اور لوہے کا خون سے لتھڑا راڈ اس کے ہاتھ میں تھا۔ وہ بے حد غصے کے انداز میں میری طرف دیکھ رہی تھی۔ میں بیلچے پر اپنی پکڑ مضبوط کرتے ہوئے کچھ قدم آگے کی طرف بڑھا۔ مجھے آگے بڑھتا دیکھ کر وہ میری طرف دوڑی۔ اس سے پہلے کہ میرے نزدیک پہنچتی، میں نے اپنی بھرپور طاقت استعمال کرتے ہوئے بیلچہ اس کی طرف اچھالا جو سیدھا اس کے منہ پر جا لگا۔ وہ فرش پر جا گری۔ وقت برباد کیے بغیر میں نے دوڑ کر بیلچہ اٹھایا اور اس کے سر پر وار کرنے شروع کر دیے۔ پورا گھر اس کی خوفناک چیخوں سے گونج اٹھا۔ میں تب تک وار کرتا رہا جب تک میرے مسلز جواب نہ دے گئے۔ اس کا سر پچک چکا تھا۔ وہ چیز مردہ حالت میں میرے سامنے پڑی تھی، مگر ابھی ایک کام باقی تھا۔ میں اس شخص کی ہمت اور اس کے حوصلے کا قائل ہو چکا تھا۔ یہ سب اگر میرے ساتھ ہوتا تو شاید اب تک میں پاگل ہو چکا ہوتا۔ میں اس کے مردہ جسم کو گھسیٹتے ہوئے کچن میں پہنچا۔ اسے فرش پر رکھ کر میں نے الماری سے وہ نیا اور تیز دھار ٹوکا نکالا جو اس لمحے کے لیے ہی خریدا تھا۔ اس وقت میرے اندر کا انسان مر چکا تھا۔ میں آرام سے فرش پر بیٹھا اور اس کے جسم پر تب تک ٹوکا چلاتا رہا جب تک وہ گوشت کے لوتھڑوں میں بٹ نہیں گیا۔ میں صدمے کی سی حالت میں بیٹھا اسے دیکھ رہا تھا۔ تبھی بیل بجی۔ ملاقات کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ وہ اپنی بات پوری کر چکا تھا جبکہ میرے پاس بولنے کو کچھ نہیں تھا۔ سو میں چپ چاپ اٹھا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ جیسے باہر آیا، ڈیوٹی پر کھڑا ایک سپاہی آواز لگاتے ہوئے میری طرف دوڑا، آپ کو صاحب بلا رہے ہیں۔ میں آفس میں پہنچا تو وہاں بیٹھا نوجوان انسپکٹر فوراً اٹھ کھڑا ہوا۔ میرے ساتھ آئیے، آپ کو کچھ دکھانا ہے۔ ہم دونوں پولیس وین میں بیٹھے
जो कि मुर्दा खाने की तरफ रवाना हो गई। वहाँ पहुंचकर वो इंस्पेक्टर मुझे एक कमरे में ले गया जो काफ़ी ठंडा था। अंदर लाशें रखी हुई थीं। एक लाश के करीब जाकर वो खड़ा हो गया। लाश के जिस्म पर सफ़ेद कपड़ा डाला हुआ था। जैसे ही उसने उस लाश के मुंह से कपड़ा सरकाया, मेरे होश उड़ गए। वो लाश बहरोज़ की थी, महरोज़ का फादर, जिससे मैं अभी पूरी कहानी सुन कर आया था। ये लाश यहाँ कल रात पहुँचाई गई है, इंस्पेक्टर ने मेरी तरफ देखते हुए कहा। बहरोज़ की लाश देखकर मेरे होश उड़ चुके थे। मैंने फटी फटी नज़रों से इंस्पेक्टर को देखा। वो खामोशी से खड़ा मुझे देखता रहा। थाने कॉल करके पूछिए, वो कहाँ है? मैंने कहा। तभी इंस्पेक्टर का फ़ोन बज उठा। फ़ोन सुनने के बाद उसने परेशान नज़रों से मुझे देखा। मैं समझ गया कि वो क्या कहना चाहता था। वो गायब है। हम दोनों थोड़ी देर इधर ही रुके रहे, फिर मुर्दा खाने से बाहर आ गए। मैं पूरी कहानी समझ चुका था। इंस्पेक्टर ने कहा, कियानी साहब, मेरी ज़िंदगी में कभी ऐसा केस नहीं आया। क्या आप बता सकते हैं कि हो क्या रहा है? इंस्पेक्टर ने पूछा। मैं थोड़ी देर खामोश रहा, फिर उसे पूरी कहानी सुना दी। मगर बहरोज़ यानी महरोज़ का बाप, वो तो मर चुका है। उसकी लाश तो अभी देख कर आ रहे हैं। फिर वो कौन था जो जेल में था? बहरोज़ का हमशक्ल, उसका साया, या उसकी आत्मा? इंस्पेक्टर ने पूछा। वो चेंजलिंग था, एक बहरूपिया, मैंने जवाब दिया। मगर उसे तो बहरोज़ मार चुका था। बहरोज़ ने जिसे मारा था वो चेंजलिंग नहीं, उसका अपना ही बेटा था। इंस्पेक्टर ने चौंक कर मुझे देखा। मगर उसका बेटा तो गायब हो चुका था, उसकी जगह ही तो चेंजलिंग ने ली थी। हाँ, उसका बेटा गायब हुआ था, इस दुनिया के लिए, चेंजलिंग के लिए नहीं। इस सारे वक्त में महरोज़ चेंजलिंग के पास ही रहा, लेकिन किसी और डायमेंशन में, यानी किसी और दुनिया में। जब बहरोज़ बेलचा लेकर अंदर आया और जब महरोज़ ने उस पर हमला करने की कोशिश की, तब तक उसके सामने चेंजलिंग ही था। मगर जैसे ही उसके सर पर बेलचा लगा, चेंजलिंग ने अपनी डायमेंशन बदल ली। उसने उसी लम्हे अपनी जगह महरोज़ यानी उसके बेटे को दे दी। बहरोज़ चूँकि उस वक्त अपने होश में नहीं था, या यूँ कह लीजिए कि वो उसे चेंजलिंग ही समझ रहा था, इसलिए उसने अपना हमला जारी रखा और चेंजलिंग अपने डायमेंशन में खड़ी ये सब देखती रही। जब बहरोज़ अपने बेटे को मार चुका, उसके टुकड़े भी कर चुका, तब वो पहली बार शायद अपने असल रूप में अपने ही डायमेंशन से बाहर निकली, बहरोज़ की जगह लेने, मगर उसे मारकर। बहरोज़ को मारने के बाद उसने उसकी सूरत अपना ली। इंस्पेक्टर हैरान रहकर सारी कहानी सुनता रहा और फिर बोला, लेकिन बहरोज़ को मारा क्यों उसने? वो उसे गायब करके उसकी जगह ले सकती थी, फिर मारने की वजह? मैंने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ इंस्पेक्टर को देखा। डॉक्टर ने कहा था, ये तब तक चैन से नहीं बैठेगी जब तक उस खानदान का आखिरी शख्स ना मार डाले। इंस्पेक्टर सारी कहानी समझ चुका था। हम दोनों थोड़ी देर खामोश रहे, फिर अचानक उसने मेरी तरफ देखा और शक भरे अंदाज में बोला, मतलब वो चेंजलिंग अभी भी इधर ही है, जिंदा है, यानी वो किसी और को शिकार बना सकती है। कियानी साहब, अगला शिकार कौन हो सकता है? शायद मैं, आलियान कियानी, उसका अगला शिकार हूँ, मैंने आसमान की तरफ घूरते हुए जवाब दिया। अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर कहानी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया।